अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज हम सबक नंबर 12 पढ़ेंगे। सबक नंबर 12 नून साकिन और तनवीन के बारे में है। नून साकिन और तनवीन के कितने कायदे हैं? नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं और वो हैं इजहार, इख्फा, इदगाम, इक़लाब। इजहार मीन जाहिर करके पढ़ना, किसी भी चीज को जाहिर करके पढ़ना। नून साकिन यानी नून खुद साकिन हो या तनवीन हो, जैसा कि हमने पिछले सबक में पढ़ा था। तनवीन भी नून साकिन ही है, जैसे तन, तिन, तुन। ता नून जबर तन, ता नून जेर तिन, ता नून पेश तुन, तन तिन तुन। बज़ाहिर तनवीन भी नून साकिन ही है। अब नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफे हल्की में से कोई हरफ आ जाए तो इजहार होगा, यानी इसको जाहिर करके पढ़ेंगे। अब हरूफे हल्की कौन कौन से हैं? हमने इसको जाहिर करके पढ़ना है, इसमें हमने गुन्ना नहीं करना, यानी इसमें इस आवाज को नाक में नहीं लेकर जाना, हमने इसको जाहिर करके पढ़ना है। अब हरूफे हल्की कितने हैं? हरूफे हल्की 6 हैं। अब ये 6 हरूफ नून साकिन या तनवीन के बाद आ जाएं तो इजहार होगा, यानी हम इसको जाहिर करके पढ़ेंगे, इसमें गुन्ना नहीं करेंगे। हरूफे हल्की हैं हमजा, हा, ऐन, हा, गैन, खा। ये 6 हरूफे हल्की हैं। जब ये नून साकिन और तनवीन के बाद आए तो इजहार होगा। इख्फा, इख्फा का मतलब है छुपा देना। अब नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफे इख्फा में से कोई हरफ आ जाए तो इख्फा करेंगे, यानी नून साकिन और तनवीन में गुन्ना करके पढ़ेंगे। अब हरूफे इख्फा, अब ये तो कहा जा रहा है नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफे इख्फा आ जाए। अब हरूफे इख्फा कितने हैं और कौन कौन से हैं? हरूफे इख्फा 15 हरूफ हैं और वो हैं सा, सा, जीम, दाल, लाल, सा, सीन, शीन, सॉद, दौद, तो, वा, फा, कॉफ, काफ। अब ये हरूफे इख्फा हैं। अब ये हरूफ जब नून साकिन और तनवीन के बाद आएंगे तो हम गुन्ना करके पढ़ेंगे और नून साकिन और तनवीन की आवाज को छुपा दिया जाएगा। आइए अब हम इस सबक का आगाज करते हैं और इसमें पहचान करते हैं कि नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफे हल्की आएंगे तो इजहार होगा, जाहिर करके पढ़ेंगे। हरूफे इख्फा में से कोई हरफ आएगा तो हम उसको छुपा देंगे, नून साकिन और तनवीन की आवाज को छुपा दिया जाएगा और उसमें हम गुन्ना करके पढ़ेंगे। मीम, नून, जेर, मिन, हमजा जबर आ, मिन आ, जीम जबर जा, मिन आजा, लाम दो जेर लिन, मिन आजा लिन। इजहार का कायदा है क्योंकि हमजा आ रहा है नून साकिन के बाद। मीम, नून, जेर, मिन हा, अलिफ जबर हा, मिन हा, दाल दो जेर दिन, मिन हा दिन। यहाँ भी इजहार, नून साकिन के बाद हा आ रहा है, हरूफ हल्की में से है। मीम, नून, जेर, मिन, ऐन जबर आ, मिन आ, लाम जबर ला, मिन अला, कॉफ दो जेर किन, मिन अलकिन। इजहार, मीम, नून, जेर, मिन हा जबर हा, मिन हा, काफ या जेर की, मिन हकी, मीम दो जेर मिन, मिन हकीमिन। मीम, नून, जेर, मिन गैन जबर गौ, मिन गौ, फा, वाव पेश फू,
من غفور را دو زیر رن من غفور میم نون زیر من خا واو زبر خو من خوف دو زیر فن من خوفن. یہ جتنے ہم نے الفاظ پڑھے یہ سارے حروف حلقی میں سے ہیں. اب ان میں اظہار کیا. فا زبر فا میم نون زبر من فمن تا زبر تا فمن تا با زیر بی فمن تبی عین زبر آ فمن تبی آ. اب نون ساکن کے بعد تا آ رہا ہے. یہاں پر اخفا کا رول اپلائی ہوگا. اخفا ہوگا غنہ کریں گے اور نون ساکن کی آواز کو چھپا دیں گے. یعنی ہم فمن تب پڑھا ہم نے فمن جب اس میں تا داخل نہیں ہوا. جب تا داخل ہو گیا تو یہ اخفا کا رول ہو گیا یہاں پہ. اس لیے ہم یہاں پر غنہ کریں گے نون ساکن کی آواز کو چھپا لیں گے. فمن تبع میم نون زیر من. اب اس کو من پڑھا جا رہا ہے جب تا زبر تا حروف اخفا میں سے تا ہے. اس لیے یہاں پر غنہ ہوگا اخفا کا رول ہوگا. پہلے یہ صرف من تھا کیونکہ اس میں تا داخل نہیں ہوا. جب تا کو اس میں داخل کر دیا تو یہ اخفا کا رول ہو گیا. اس لیے ہم نون ساکن کی آواز کو اب چھپا دیں گے. من سا میم زبر ما من سما را زبر را من ثمرة تا دو زیر تن من ثمرات میم نون زیر من جیم واو پیش جو من جو عین دو زیر عین من جو عین. یہاں پہ بھی اخفا ہوگا. اب آپ پہچان کرتے جائیے. جہاں پر حروف اخفا میں سے کوئی حرف آئے گا وہاں پر غنہ ہوگا. اخفا کریں گے نون ساکن کی آواز کو چھپا لیں گے. اب اگلے حروف سارے جو ہیں وہ حروف اخفا میں سے ہیں. میم نون زیر من دال واو پیش دو من دو نون زیر نی من دونی کاف میم پیش کم من دونکم میم نون زیر من زال زبر زا من زا ها زبر ها من زاها با دو زیر بن من ذهب فا زبر فا حمزہ نون زیر ان فإن سا زبر سا فإن سا لام لام زبر لل فإن سلل تا میم پیش تم فإن سللتم میم نون زبر من سین زبر سا فا زیر فی من سفی ها زبر ها من سفیها میم نون زبر من شین زبر شا من شا کاف زبر کا من شکا را زبر را من شکر میم نون زیر من صاد لام زبر صاد من صاد صاد الف زبر صا من صاد صا لام دو زیر لن من صاد صال حمزہ نون زیر ان ضاد زبر ضا ان ضا لام لام زبر لل ان ضلل تا پیش تو ان ضللت میم نون زیر من طا یا زیر قی من قی نون دو زیر نن من طین میم
نون زبر من، وا زبر وا، من وا، لام زبر لا، من ظلم، ميم زبر ما، من ظلم، ميم نون زير من، فا فيش فو، من فو، را واو فيش رو، من فرو، جيم دو زير جن، من فروج، ميم نون زير من، قاف باء زبر قب، من قبل، لام پیش لو، من قبل، यहाँ पर कलकला भी है قب، यहाँ पर हम कलकला की आवाज निकालेंगे, यानी बा साकिन है, हरूफ कलकला में से है। من قبل، ميم نون زيت من، काफ जेट की, मिन की, ता खड़ा जबर ता, मिन की ता, बा दो जेर बिन, मिन किताबिन, ये तमाम हरूफ इख्फा में से हैं। यहाँ पर गुन्ना किया, इख्फा किया, नून साकिन की आवाज को छुपा दिया। अब अगला हरफ इजहार में से है, या नून जबर यन, हमजा वाव जबर आओ, यन आओ, नून जबर ना, यन आओ ना, मीम नून जेर मिन, हा मीम पेश हम, मिन हम, हमजा नून जबर अन, ओइन मीम जबर अम, अन ता जबर ता, अन उम्मीद करते हैं कि आपको इस सबक की अच्छी तरह से समझ आ गई होगी। अगर आपको कुछ भी समझ में ना आए, किसी किस्म का कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो इस सबक के बारे में, तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई, हमारा पढ़ाने का अंदाज पसंद आया, तो आप एक खूबसूरत सा कमेंट ज़रूर कीजिए, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम अपनी कोशिश को बेहतर से बेहतरीन बना सकें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल नए सबक के साथ दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है, खुदा करे तालीम कुरान आम हो जाए, हर एक परचम से ऊंचा परचम इस्लाम हो जाए। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।